एक इन्होंने कहा कि क्या अगर कोई नफली सदका करना चाहे तो क्या कुर्बानी में हिस्सा ले सकता है? तो जी हाँ, अगर वो बिलफर्ज जानवर ज़िबाह करना ही मकसूद है कि हम जानवर ज़िबाह करते हैं अल्लाह ताला की बारगाह में और उसको गोश्त सदका करना चाहें तो फिर जायज़ है। इसी तरह अकीके को भी शामिल करना जायज़ है। और अगर ये कि कुर्बानी नहीं करना चाहते, हम वैसे ही बस हिस्सा मिला लेते हैं, गोश्त आएगा तो गोश्त सदका कर देंगे, कुर्बानी या जानवर ज़िबाह करके अल्लाह का कुर्ब हासिल करना मकसूद ना हो तो फिर ये जायज़ नहीं है। अच्छा। बल्कि इसके लिए तो हुक्म शरा ये है कि जितने 6 बाकी शुरका हैं उनकी कुर्बानी भी ज़ाया हो जाएगी। यानी एक ने भी अगर कुर्बानी की नियत या हकीके की नियत नहीं की होगी तो सबकी कुर्बानी ज़ाया है। ये जरा तवज्जो तरफ बात है। एक ये कहते हैं कि इंडिया में हमारे ऐसा होता है बाज़ औक़ात के कसाई साहब उजरत के साथ साथ गोश्त भी तलब करते हैं, तो क्या ये शरन जायज़ है? देखिए, अगर तो गोश्त को बतौर उजरत दिया जा रहा है फिर तो नाजायज है। और अगर वैसे वो मुतालबा करता है जी इतने पैसे लूंगा काटने के और अगर मेहरबानी है गोश्त भी थोड़ा दे देना, वो मेहरबानी के तौर पे गोश्त देने में कोई हर्ज नहीं है, उजरत के तौर पे देना मना होगा। ठीक है। एक इन्होंने कुर्बानी के बारे में पूछा कि क्या कुर्बानी अजान के बाद, नमाज के बाद दी जाएगी, क्या मसला होगा? देखिए, मसला ये है कि शहरों के अंदर जब ईद की नमाज हो चुके तब कुर्बानी का वक्त शुरू होगा हकीकतन। जैसे तो तुलुए फजर से हो जाता है, लेकिन जो शहर में कुर्बानी सही होगी वो ईद की नमाज के बाद होगी। तो इसलिए ये, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि आपके करीब तरीन मस्जिद में ईद की नमाज हो तभी। आप जैसे मसला हम कराची में रहते हैं, वो टाइमिंग वगैरह अखबार में आ जाती है, कहीं पे भी अगर आप देखते हैं कि एक मस्जिद में भी नमाज हो गई पूरे शहर में तो कुर्बानी करना जायज है, चाहे आपके इलाके की किसी भी मस्जिद में कुर्बानी ना हो, नमाज ना हुई हो। एक कॉल हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन और कहाँ से? मैं इंडिया से फिजा बोल रही हूँ। जी फरमाइए बहन। मेरा सवाल है कि अगर पैसा सही नहीं है, अब वो शोहर या उनके वालिदैन जहाँ से भी लाए वो पता नहीं, लेकिन पैसा अगर सही नहीं है तो क्या कुर्बानी जायज हो सकती है? और अगर पैसा सही नहीं है तो क्या वो, अगर उनकी वाइफ को हज करने का बहुत दिल है लेकिन पैसा अगर सही नहीं है तो क्या वो हज करने किसी सूरत से जा सकती हैं? ठीक है, आपको बताते हैं। बहुत शुक्रिया। एक कॉलर हमारे साथ और है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन सा और कहाँ से भाई? मोहम्मद इदरीस खासकली बात कर रहा हूँ, कराची से। जी इदरीस साहब फरमाइए। ये मुझे मुफ्ती साहब से ये पूछना है कि कुर्बानी का बकरा हो या मतलब गाय वगैरह हो, तो गोश्त तैयार करने से पहले, हिस्से बनाने से पहले उसमें से बाजों का जो है ना पीस वगैरह या गोश्त निकाल लेते हैं, उसके बाद हिस्से बने, ये कुर्बानी हो सकती है या नहीं? ठीक है, बिल्कुल आपको बताते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जानवर खरीदते वक्त क्या क्या चीजें पेश नजर रहनी चाहिए, क्या क्या शरई उसूल पेश नजर रहने चाहिए? जी तस्लीम भाई, जानवर खरीदना ये भी एक कमाल की बात है, बिलखुसूस हमारे कराची के अंदर, क्योंकि हर तरह के हमारे यहाँ कारीगर पाए जाते हैं और बाज़ औक़ात उयूब वाले जानवरों को बेऐब दिखाकर बेच दिया जाता है। तो इसमें अहम तरीन बात तो ये है कि अगर किसी जानवर में छोटा सा ऐब हुआ तो शरीयत मुताहरा ने उसकी मुआफ़ी अता फरमाई है, उसकी बहरल कुर्बानी हो जाएगी। ठीक है। लेकिन अगर किसी जानवर के अंदर उयूब फाहिशा हुए, उयूब फाहिशा से मुराद बड़ा ऐब, जैसे मिसाल के तौर पर जानवर है जिसका सींग ही बिल्कुल टूटा हुआ है जड़ से, या किसी जानवर बकरी है तो बकरी के 2 थन में से 1 थन खुश्क हो गया, या गाय है तो गाय के 4 थनों में से 2 थन खुश्क हो गए, या इसी तरह इनमें से किसी एक की टांग काट दी गई वगैरह। तो अगर इस तरह के बड़े उयूब पाए जा रहे हैं तो उन जानवरों की कुर्बानी नहीं होगी। फिर इसमें हम थोड़ी सी तफसील में जाते हैं, बल्कि सबसे पहले तो ये है कि जो भाई कुर्बानी के जानवर खरीदने के लिए जाएं तो पहले तसल्ली कर लें कि उसके अंदर इस तरह के उयूब पाए जा रहे हैं या नहीं पाए जा रहे, बिल्कुल इत्मीनान के साथ खरीदें। मुझे जाती तौर पर एक वाकया पता है कि बाज लोग जानवर खरीद के लेके आए, तसल्ली कर ली, जब घर लेके आए तो जानवर को चारा खिला रहे थे, खिलाने के बाद उन्होंने जानवर को ले जाना चाहा तो उसने जाने से इनकार किया। तो जिस भाई के हाथ में रस्सी थी उसने कान पकड़ लिया, कान पकड़ के खींचा तो कान उसके हाथ में आ गया, जानवर वहीं खड़ा रह गया। और वो पता चला कि किसी ने ऐसी कारीगरी की थी कि उसे बकायदा जो है ना वो सुई धागे के साथ इस अंदाज में सिया गया था कि उन्हें पता ही ना चला। वो टेक्नोलॉजी की तरक्की है, टेक्नोलॉजी ये हमारे लोगों का कमाल है। बहरहाल और क्या क्या ऐब हो सकता है? यानी एक तो ये जिस तरह सींग टूटा हुआ, टांग टूटी हुई, थन सूखा हुआ, इसके अलावा क्या क्या ऐब, ये क्योंकि तफसील तलब है, ये बहुत अहम है नाज़रीन के लिए। एक कॉलर पहले शामिल कर लूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन और कहाँ से? जी मैं कराची से आयशा बात कर रही हूँ। ठीक है
جی اللہ کا کرم الحمدللہ. فرمائیے. اور مفتی محمد اکبر صاحب کو اور دوسری مفتی انکل کو بہت بہت السلام علیکم. وعلیکم السلام. انکل اللہ کرے کہ یہ ساری مسائل ہم سب کو سمجھ میں آ جائے. بہت اچھا پروگرام ہے انکل, اس لیے آپ کا شکریہ. اور پھر 2 سوالات ہیں میرے کہ کچھ بڑے کہتے ہیں کہ 1 سال کا اگر مرغا ہو تو اس پر قربانی ہو سکتی ہے. سوری آپ کی بات سمجھ میں نہیں آئی. انکل اگر مرغا 1 سال کا ہو, مرغا, جی اچھا, تو اس پر قربانی صحیح ہے, کچھ بڑے یہی کہتے ہیں. اور دوسرا سوال یہ کہ اگر کسی پر بہت سارے سالوں کی قربانی واجب تھی لیکن پچھلے سالوں میں انہوں نے قربانی نہیں کی اور اب وہ توبہ کر کے ان کی برابر رقم ادا کر لے, اللہ کی راہ میں دے دے, یا پھر جانور ذبح کر کے دے, یا پھر زندہ جانور دے. ٹھیک ہے بالکل آپ کو بتاتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. ایک کال ہمارے ساتھ اور ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ سر میرا نام انجم جاوید ہے, میں سرگودا سے بات کر رہا ہوں. جی انجم صاحب کیا کہیے گا؟ سر میں نے بات یہ کرنی تھی کہ میں نے بھی پچھلے دنوں گاڑی لی ہے, اس کی انسٹالمنٹ میں دے رہا ہوں. ٹھیک ہے. اب انسٹالمنٹ دینے کے بعد میرے پاس اتنے پیسے ہیں کہ میں قربانی کر سکتا ہوں, تو یہ شرعاً مجھ پہ جائز ہوگی کہ نہیں؟ اچھا ٹھیک ہے, آپ کو بتاتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. مفتی صاحب میں جو سوال کر رہا تھا کیا؟ جی ہاں دیکھیں, مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا مشورہ یہ ہوگا کہ آگے سے جانور کو چیک کرنا شروع کریں. ٹھیک ہے. سب سے پہلے ناک دیکھیں, ثابت ہونی چاہیے. پھر دونوں آنکھیں چیک کریں. اس کا طریقہ یہ کہ تھوڑا چارہ اس کے قریب کر کے دیکھیں. ہو سکتا ہے کہ نقلی آنکھ لگا دی گئی وہ پتہ ہی نہ چلے. ٹھیک ہے. تو تھوڑا سی یا اس طرح ہاتھ مارے کہ وہ آنکھ جھپکتا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ صحیح ہے. صحیح. ناظرین یہ بہت توجہ طلب چیزیں ہیں کہ یہ بہت اہم مسائل ہیں کہ جب آپ منڈی جائیں گے تو یہ مسائل آپ کو درپیش آئیں گے. آپ چاہے تو اسے ریکارڈ کر لیجئے اس آواز کو, اور جو مفتی صاحب کہہ رہے ہیں اسے غور سے سنیے گا اور یاد کیجئے گا کہ جب آپ منڈی جائیں تو ان چیزوں کو ضرور مد نظر رکھیں. جی مفتی صاحب. تو آنکھ ذرا یا کوئی جیسے ہوتا ہے نا چارے کی, وہ تو اس کو تھوڑا سا یوں کر کے دیکھیں, اس کی آنکھ کے قریب تو جھپکنی چاہیے, تو اس کا مطلب آنکھ صحیح ہے. ٹھیک ہے. اگر ایک آنکھ بھی خراب ہوئی, کانا ہوا, تو قربانی نہیں ہوگی. اسی طرح دانت اس کے ذرا چیک کر لیں کہ دانت ٹوٹے ہوئے نہ ہوں. ایک آنکھ ٹوٹا ہوا ہے تو ہو جاتی ہے قربانی, اتنے ٹوٹے ہوئے نہ ہو کہ چارہ ہی نہ چبا سکے, وہ بھی بڑا عیب ہے. جیسے حضرت نے فرمایا کہ چھوٹا عیب ہے تو قربانی ہو جائے گی, لیکن وہ خلاف سنت اور مکروہ ہوگی, بالکل بے عیب ہونا چاہیے. کانوں کا مسئلہ یہ ہے کہ کان اگر پیدائشی طور پر نہیں ہے تو قربانی نہیں ہوگی. اچھا. ہاں اگر کان ہیں لیکن چھوٹے ہیں, جیسے بعض بکروں کے بعد چھوٹے چھوٹے کان ہوتے ہیں, تو یہ بڑے کان چھوٹے کان سے کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, لیکن ہونے چاہیے دونوں کان. سینگ کا جیسے حضرت نے فرمایا کہ سینگ اگر بالکل جڑ سے ٹوٹ گیا ہے تو قربانی بالکل نہیں ہوگی. اگر اوپر سے ٹوٹا ہے تو قربانی ہو جائے گی لیکن مکروہ ہوگی. تھوڑا سا اگر ٹوٹا ہوا ہے تو. اسی طرح دم دیکھیں گے, دم ذرا چیک کر لیں, دم ٹوٹی ہوئی نہ ہو. بعض اوقات اس میں بھی کارنامہ ہوتا ہے, جس انہوں نے فرمایا, ہمارے استاد صاحب نے خود یہ بتایا کہ وہ بچے لائے بکرا آگے بھاگا, بچے نے دم پکڑ لی, دم ہاتھ میں رہ گئی, بکرا غائب. پتہ چلا ایرل ڈائٹ سے جوڑی ہوئی ہے, وہ بڑے ٹیکنیک کے ساتھ. اسی طرح کھر بھی چیک کر لیں. تو یہ غرض ہے کہ ایک ایک چیز چیک کریں, چلا کر دیکھ لیں, لنگڑا نہ ہو. اگر لنگڑا تھوڑا بہت ہے کہ خود چل کے قربان گاہ تک جا سکتا ہے تو قربانی ہو جائے گی, لیکن مکروہ ہے. اور اتنا لنگڑا کہ چل ہی نہ سکے بالکل, تو اس کی قربانی نہیں ہوگی. یہ دونوں جگہ دیکھنا ہوگا کہ ایک تو آپ خریدتے وقت, دوسرا آپ نے گھر پہ رکھا اور قربانی سے پہلے ان میں سے کوئی عیب پیدا ہو گیا, تب بھی توجہ کرنی ہوگی کہ عیب دار جانور کی قربانی نہیں ہوتی ہے. صحیح. ایک کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم تسلیم بھائی. جی کون اور کہاں سے؟ جی عظیم بات کر رہا ہوں کینیڈا کے شہر ایڈمنٹن سے. جی بھائی فرمائیے. مفتی صاحبان اور آپ کو بہت بہت سلام. وعلیکم السلام. بھائی سوال یہ تھا کہ ہم کینیڈا میں رہتے ہیں اور یہاں قربانی کرنا بڑا مشکل تو نہیں ہے, مگر پتہ نہیں ہوتا کہ قربانی کہاں ہو رہی ہے, کون کر رہا ہے, کس طرح ہو رہی ہے. تو اگر اس پیسے کو پاکستان میں بھیج دیا جائے اور وہاں قربانی کر دی جائے اور ہم لوگ یہاں ہوں تو قربانی قبول ہو سکتی ہے یا ہمیں وہاں ہونا ضروری؟ ٹھیک ہے, میں سمجھ گیا بالکل آپ کی بات, اور یہ بہت اہم ہے. یہ یورپین کنٹریز, کینیڈا, امریکہ میں سب جگہ یہی مسئلہ درپیش ہے. قربانی کے حوالے سے ایک کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے؟ ہم لوگ انڈیا سے, راجستھان سے بول رہے ہیں. جی بھائی فرمائیے. عبدالستار نام ہے ہمارا. ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ جب سب لوگ قربانی کرتے ہیں تو گھر میں خون بہانا ضروری ہوتا ہے یا گٹر میں بہانا دیتا ہے؟ سوری, گھر میں کروانا
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, बिल्कुल। एक और शामिल करते हैं कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम सर, मैं अजीम बात कर रहा हूँ कराची से। जी अजीम साहब कहिए। सर मेरा सवाल ये है कि कोई बंदा किसी के पास उजरत पे काम कर रहा है, रोज का समझो उसका उजरत मिल रहा है, ठीक है, उनके पास कुर्बानी का पैसा नहीं है, तो वो जिसके पास काम कर रहा है उससे वो एडवांस पैसा लेना चाह रहा है, ठीक है, अपनी तनख्वाह के लिए, अपनी तनख्वाह एडवांस लेना चाह रहा है। जी जी, जो दिहाड़ी मिल रहा है उससे एडवांस ले रहा है, तो कुर्बानी के बाद वो दिहाड़ी से कटवाता रहेगा, तो इससे कुर्बानी होगी या नहीं? ठीक है।